बात आप कर रहे हैं, मैं सिर्फ कही थी कि मुझे उनकी सोच थोड़ी फर्क दिखाई दी, लेकिन आपने कहा कि वो ऑन बोर्ड, उनको भी फरीक बनना चाहिए। एक और आम सवाल, ये तो जब अब फरीक बने या नहीं बनेंगे आपकी जमात तय करेगी, लेकिन एक फैजाबाद धरने केस की जजमेंट है, मौजूदा चीफ जस्टिस साहब कई मरतबा कभी इशारे किनाए डायरेक्टली उसकी इंप्लीमेंटेशन के बारे में बात कर सकती है, कर चुके हैं, और मौजूदा हुकूमत में शहबाज साहब को सिर्फ उसके इंप्लीमेंटेशन की तरफ तवज्जो देनी होगी। ये भी एक टेस्ट केस हो सकता है जहां से जो फैसलों की दुरुस्तगी की आप जो बात करते हैं उसमें पहला कदम है। मारिया, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। आप फैजाबाद धरने की जजमेंट पर, जिस पर रेफरेंस फाइल कर दिया गया, किन के कहने पे वो रेफरेंस फाइल किया और किन्हों ने वो फाइल करवाया, इन दोनों को बिल्कुल कटहरे में लाना चाहिए। फिर आप ये भी ना भूलें कि जस्टिस सेठ वक्कार, जिन्होंने एक जजमेंट दी एक आमर के हवाले से, और उनको कहा गया, उस वक्त की हुकूमत ने कहा कि इनका दिमागी तवाज़न चेक करवाना चाहिए, यहां तक अल्फाज इस्तेमाल किए गए, वो भी देखना चाहिए। फिर ये भी देखना चाहिए कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी के हवाले से यही सुप्रीम कोर्ट एक जजमेंट दे चुकी है, फिर वो जो लोग थे उनको भी कटहरे, मैं तो यही कह रहा हूं ना कि जब आप ये बात कह रहे हैं ना, मैं ये भी कह रहा हूं कि आज की हुकूमत को भी फ्रीक बनना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, जो आप बातें कह रहे हैं वो बड़ी क्लियर है कि करना क्या चाहिए, लेकिन जब आप ये बातें कर रहे हैं लग नहीं रहा ऐसा कि विफाक के अंदर, पंजाब के अंदर आपकी हुकूमत है, लग रहा है ऐसे है कि हुकूमत आपकी नहीं है, आप मौजूदा किसी सिटिंग गवर्नमेंट से मुतालबे कर रहे हैं। सर, आपकी पार्टी की हुकूमत है ना, सो करने चाहिए कि बजाय हम तो आपसे पूछेंगे कि करेंगे कब होगा, कोई टाइमलाइन है, ये सवाल हमने आपसे पूछने हैं। नहीं मारिया, मेरी अर्ज सुन लें, आप अगर ये बात करती हैं तो फिर आपके जहन में ये बातें रहनी चाहिए कि क्या आप 9-10 मई के मुलजमों को सजा दे सके हैं। 11 माह गुजर गए हैं, उसमें तो इंटरिम सेटअप भी था, उसमें मौजूदा हुकूमत को तो 1 माह हुआ है, तो फिर 10 माह उस पर इम्प्लीमेंट क्यों? भाई देखें, आप जो रियासत इंसाफ मांग रही है अदारों से कि मेरे पर हमला करने वालों को क्यों आप लाडले बना के रखे हो। अब आप देख नहीं रहे कि आप इद्दत का केस में सजा दे देते हैं, आप साइफर पे सजा दे देते हैं, आप एक हफ्ते में 3 सजाएं दे देते हैं, आप इलेक्शन गुजरने के बाद फौरी उनको सजाओं को मुअत्तल कर सकते हैं। तो फिर आप 11 माह में 9-10 मई के मुलजमों को सजा क्यों नहीं दे सकते? या फिर ये कहें कि वो बेगुनाह है, छोड़ दें फिर। तो सर ये तो आप उन्हें, इससे आपको अंदाजा होना चाहिए। तो सर जो गवर्नमेंट है, तो जैसे आप कह रहे हैं कि फरीक बनना है, ये तो आपकी गवर्नमेंट फरीक बन सकती है, फैजाबाद धरने की इंप्लीमेंटेशन करनी है, अभी ना करें लेकिन उसकी तरफ इंप्लीमेंट करने के बारे में अपनी इंटेंट तो शो कर सकती है। अभी दोनों में से कोई काम नहीं हुए ना, तो आप ऐसा लग रहा है कि ऑपोजिशन में बैठ के कोई मुतालबा। एक सेकंड मारिया, देखें सियासी जमातों के अंदर पॉइंट स्कोरिंग होती रहती है, इसको एक साइड पे रख दें। मैं तो आज जो आपसे गुजारिश करने जा रहा हूं, मैं ये गुजारिश करने जा रहा हूं कि देखें, एक सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया है अपनी ही अदारे के अंदर 6 लोगों के खत लिखने पे। तो मैं तो ये गुजारिश कर रहा हूं कि 5 पिछले उसी अदारे के जो जज साहबान हैं जिनके फैसलों से रियासत को नुकसान पहुंचा, वो भी बताया जाए कि किसके दबाव पे वो फैसले उन्होंने किए थे। आज के जो 6 जजेस कह रहे हैं कि हमें दबाव है, किन केसेस के हवाले से दबाव है और कौन दबाव डाल रहा है, ये सारी चीजें सामने आ जानी चाहिए ताकि दोबारा कोई जस्टिस शौकत सिद्दीकी ना बन पाए, दोबारा कोई फैजाबाद धरने की कोई जजमेंट दे तो उसके खिलाफ रेफरेंस ना आए, दोबारा कोई 2/3 अक्सरियत रखने वाला जो प्राइम मिनिस्टर है उसको बेटे से तनख्वाह ना लेने पे एक नापसंदगी की वजह से एक अपनी ख्वाहिश पे ना हटाया जा सके। अब ईद के बाद नवाज शरीफ साहब क्या ज्यादा वोकल होंगे? क्या हम देखेंगे वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, मीडिया इंटरेक्शंस कर रहे हैं, सियासी बयानात दे रहे हैं पब्लिकली? ये भी उन्होंने सहाफियों से बात की तो रिपोर्ट हुई, क्या आप उनको देखेंगे मीडिया के अंदर और ज्यादा एक्टिव? क्योंकि अभी उन्होंने ये कहा कि मेरे बयानात से परेशानी हो सकती है गवर्नमेंट के लिए। देखें मारिया, बात तो ये है कि गवर्नमेंट का इशू नहीं है, इशू है रियासत का। बहुत से राज हैं सीनों में, मगर वो नहीं कह रहे इसलिए कि रियासत को नुकसान ना पहुंचे। बहुत सी चीजें ऐसी नहीं कह रहे कि
جو پریشان حال قوم ہے مزید ان پہ سختہ طاری نہ ہو جائے، مگر کچھ لوگ وہ ہیں جو وہ بات کرتے ہیں جو مقبول ہوتی ہے، بھلے وہ جھوٹی ہو، وہ کہہ رہے ہیں، مگر ہم یہ بات ایک ذمہ دار جماعت ہے، یہ میرا پاکستان ہے، یہ میری قوم ہے، ہم وہ بات نہیں کر رہے، مگر ہماری اس قربانی سے جو ہم نے غیر مقبول فیصلے کیے ریاست کے لیے، اگر ان سے ریاست کو بھی فائدہ نہ پہنچے گا تو پھر مجھے بات کرنا پڑے گی، اور یہ وقت آ رہا ہے کہ مجھے بات کرنے چاہیے، اور میں یہ بات کہتا آیا ہوں ماریا، وقت تو بڑی جلدی آ گیا ہے جاوید لطیف صاحب، ابھی تو آپ کی گورنمنٹ بنے 3-4 مہینے ہوئے ہیں، یہ وقت تو بڑی جلدی آ گیا آپ لوگوں کے اوپر کہ یہ باتیں آپ کو کرنی پڑ رہی ہیں۔ اس کی وجہ وقت جلدی آنے کی یہ ہے کہ جس جذبے سے ہم نے سوچا تھا کہ ہم معیشت کو بہتر کر لیں گے، بھلے اپنی گردن پیش کر دی ہم نے، مگر ہمارے اس جذبے کو جس تناظر میں لیا جا رہا ہے یا جس طرح کا آپ ماحول بنتا دیکھ رہے ہیں، پھر ہمیں وقت سے پہلے باتیں کرنی پڑیں گی، کیا ماحول بن رہا ہے ریاست کے مفاد میں؟ کیا ایگزیکٹلی کیا ماحول ہے جو آپ کو تشویش ہو رہی ہے جس پہ جو بن رہا ہے؟ دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں کہ میں نے یہ بات کہی تھی کہ نواز شریف کا راستہ روکا گیا ہے، میں نے یہ بات کہی تھی کہ نواز شریف سے دھوکہ ہوا ہے، میں نے یہ بات کہی تھی کہ پاکستان کے انتخابات پک اینڈ چوز ہوئے ہیں، میں نے یہ بات کہی تھی، تو آج آپ دیکھ لیں کہ جو بینیفیشری ہیں خیبر پختونخوا کے ایک میجورٹی نہیں، کلین سویپ جہاں کرنے کا یا کروا دیا گیا خیبر پختونخوا میں، وہ حکومت کیا بولیاں بول رہی ہے، اور آج آپ نے بلوچستان کے اندر جو گفتگو سنی ہے اس کے بعد میں زبان نہیں کھولوں گا تو پاکستان کی چاروں اکائیاں جو ہیں مرکز تلے جمع ہوتے، پرابلم یہ ہے کہ بینیفیشری تو خدا نخواستہ نظر آئیں گی، بینیفیشری تو اس کے شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ بھی تو ہے نا، پنجاب کے اندر سی ایم شپ ہے، پرائم منسٹر۔ سن لیں، اگر ماریا آپ بینیفیشری سمجھتے ہیں شہباز شریف کو مرکز کے حوالے سے، تو پہلے میں یہ کہہ دوں ہم کسی طور بھی حکومت بنانا نہیں چاہتے تھے مرکز میں، ہم نے جواب دیا تھا تو اس سے اگلے دن پی ٹی آئی کی قیادت نے اور پیپلز پارٹی کی قیادت نے یہ کہا کہ ہم حکومت نہیں بنانا چاہتے، ٹھیک ہے، مجبوراً پاکستان کا مالیاتی اداروں سے جو نیگوشیٹ ہونا تھا، جو چیلنجز تھے، ان کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ پھندا اپنے گلے ڈالا۔ پنجاب میں تو گورنمنٹ ہے نا، پورے صوبے کے اندر مریم بی بی چیف منسٹر ہیں، تھوڑی بہت بینیفیشری تو وہ بھی ہے نا، چلیں پی ٹی آئی تو ہے۔ اگر آپ پنجاب میں اگر دیکھیں نا، مرکز میں ہم حکومت اس لیے نہیں بنانا چاہتے تھے کہ ہمارے پاس سادہ اکثریت بھی ہمیں نہیں دی گئی تھی، اور پنجاب میں جیسے تیسے بھی ہمارے پاس واضح اکثریت تھی، تو پھر واضح اکثریت ہوتے ہوئے ہم کیوں نہ حکومت بناتے، یہ بھی بتا دیں آپ ہمیں۔ صحیح، بہت شکریہ جاوید لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے پروگرام میں۔ ہم ایک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے تو تحریک انصاف سے علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے۔ یہ موومنٹ شروع تو کر دی ہے، اس کو کس